ठहरिए। दोस्तों और दुश्मनों के इस भरे मेले में दुश्मन की पहचान तो कर लीजिए। कहीं दोस्तों के खोखले कहकों में ये दब कर रह न जाए। आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा दुश्मन भला कौन है? आपकी महफिल में बैठकर आपके लिए तालियां बजाने वाला कहीं अकेले में आपकी बर्बादी की दुआएं तो नहीं करता? मुनाफकत और हसद इंसान की नफ्सियात के वो तारीख पहलू हैं जिन्हें पहचानना आम इंसान के बस की बात नहीं। आज की इस वीडियो में हम इंसानी नफ्सियात की गहराइयों और सुफियाए कराम के अक़वाल की रोशनी में उन छुपे हुए दुश्मनों की ऐसी खामोश निशानियां बेनकाब करेंगे जिन्हें जानने के बाद आप किसी भी धोखेबाज को सैकड़ों में पहचान लेंगे। दोस्त, हसद एक ऐसी खामोश बीमारी है जो इंसान के अंदर तब पैदा होती है जब वो अपनी कमतरी को तस्लीम नहीं कर पाता। नफ्सियात कहती है कि हासिद इंसान कभी भी आपकी ज़ात से नफरत नहीं करता, बल्कि वो दरअसल आपकी उस सलाहियत और किस्मत से नफरत करता है जो उसके पास नहीं होती। जब कोई आपसे हसद करता है तो वो बराह रास्त आपका मुकाबला नहीं कर सकता, इसलिए वो मुनाफकत का सहारा लेता है। वो आपके सामने आपका सबसे बड़ा हमदर्द बनेगा, लेकिन उसके दिमाग के किसी तारीक कोने में आपको गिराने की तड़प चल रही होती है। सूफियाए किराम फरमाते हैं कि हसद करने वाला अल्लाह की तक़सीम पर एतराज़ करता है, और जो अल्लाह की तक़सीम से लड़ता है वो भला अल्लाह के बंदों का कैसे मुखलिस हो सकता है? दोस्त, मुनाफिक की पहली खामोश निशानी ज़रूरत से ज़्यादा तारीफ करना है। नफ्सियात की रूह से मुनाफिक इंसान का सबसे बड़ा हथियार मुबालिगा आराई यानी ज़रूरत से ज़्यादा तारीफ करना है। जब कोई शख्स आपके मुंह पर आपकी ऐसी खूबियां बयान करने लगे जो आप में मौजूद भी ना हों, तो वहां रुक जाइए और होशियार हो जाइए। ये वो लोग होते हैं जो आपके गिर्द एक झूठा हिसार बनाते हैं ताकि आपका एतमाद जीत सकें और आपके दिल के राज जान सकें। दाना लोगों का कौल है कि जो शख्स आपके मुंह पर आपकी बेजा तारीफ करता है वो दरअसल आपके पीछे आपकी कब्र खोद रहा होता है। मुखलिस इंसान हमेशा आपको आपका आईना दिखाएगा। वो आपकी गलती पर आपको अकेले में टोकेगा, लेकिन मुनाफिक आपकी हर गलत बात पर भी वाह वाह करेगा ताकि आप इस गलती में मजीद आगे निकल जाएं, पुख्ता हो जाएं। दूसरी निशानी आपकी छोटी सी नाकामी पर खुशी होना। तारीख नफ्सियात का एक उसूल है, हासिद और मुनाफिक शख्स कभी भी आपकी कामयाबी पर दिल से खुश नहीं हो सकता। अगर आपको कोई बड़ी कामयाबी मिले तो उसके चेहरे के तासुरात चंद सेकंड्स के लिए बदलेंगे। वो एक मसनूई मुस्कुराहट लाएगा, लेकिन उसकी आंखें उसकी जलन को छुपा नहीं पाएंगी। इसके बरक्स, अगर खुदा न खास्ता आपको कोई नुकसान पहुंचे, आपका कोई काम खराब हो जाए, तो इस मुनाफिक के चेहरे पर एक अजीब सा इत्मीनान और सुकून नजर आएगा। वो आपके सामने अफसोस का ड्रामा तो करेगा, लेकिन उसकी बातों में एक तंज और मलामत छुपी होगी। वो बार बार आपको आपकी नाकामी का एहसास दिलाएगा ताकि आपका हौसला टूट जाए। तीसरी निशानी, पीठ पीछे महफिलों में जहर घोलना। मुनाफिक इंसान कभी भी आपके सामने आपका ऐब नहीं निकालेगा। उसकी सबसे बड़ी निशानी ये है कि वो आपकी गैर मौजूदगी में दूसरों के सामने आपकी तस्वीर को खराब करेगा। वो आपकी अच्छाइयों को छुपाएगा और आपकी छोटी सी गलती को इस तरह मिर्च मिसाला लगाकर पेश करेगा जैसे आपसे बड़ा गुनाहगार कोई नहीं।
یہ لوگ بہت چالاک ہوتے ہیں، یہ دوسروں سے بات کرتے ہوئے شروعات اس طرح کرتے ہیں کہ مجھے اس سے بہت ہمدردی ہے، وہ انسان تو اچھا ہے لیکن، یہ لفظ لیکن دراصل وہ زہر ہے جو وہ دوسرے سننے والے کے کان میں گھول دیتے ہیں، اس طرح وہ خود کو معصوم بھی رکھتے ہیں اور آپ کی عزت کو بھی خاک میں ملا دیتے ہیں۔ ایک مرتبہ ایک صوفی بزرگ سے کسی نے پوچھا، حضور ہمیں کیسے معلوم ہو کہ ہمارے آس پاس موجود لوگوں میں سے کون مخلص ہے اور کون منافق؟ بزرگ نے مسکرا کر فرمایا، جب تمہارے پاس مال، عزت اور اقتدار ہو تو اپنے گرد جمع ہونے والے ہجوم کو مت دیکھو، اگر یہ جاننا چاہتے ہو کہ کون تمہارا ہے تو اپنے برے وقت کا انتظار کرو، برا وقت وہ چھلنی ہے جو منافقوں کو چھان کر الگ کر دیتی ہے اور مخلص لوگوں کو تمہارے پاس روک لیتی ہے۔ صوفیائے کرام نے ہمیشہ ہمیں یہ درس دیا ہے کہ دلوں کے بھید صرف اللہ جانتا ہے، لیکن انسان کا رویہ اس کے اندر کے چور کو خود ہی گواہی دے دیتا ہے۔ منافق جتنا بھی چھپنے کی کوشش کرے، اس کی زبان کا کوئی نہ کوئی لفظ، اس کی آنکھ کا کوئی نہ کوئی اشارہ اس کے دل کے بغض کو ظاہر ہی کر دیتا ہے۔ دوست، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ ایسے لوگوں کو پہچان لیں تو ان کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے؟ نفسیات اور اسلام دونوں ہمیں اس کا بہترین حل بتاتے ہیں۔ ایسے لوگوں سے لڑائی جھگڑا کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ منافق انسان بحث اور سازشوں میں آپ سے زیادہ ماہر ہوتا ہے۔ خاموشی سے ان سے اپنے تعلقات کو محدود کر لیں، اپنے خواب، اپنے منصوبے اور اپنی کمزوریاں کبھی بھی ایسے شخص کے سامنے بیان نہ کریں جس پر آپ کو ہلکا سا بھی شک ہو۔ آپ کا راز آپ کا غلام ہے، جب وہ زبان سے نکل جاتا ہے تو آپ اس کے غلام بن جاتے ہیں۔ حاسد کا سب سے بڑا علاج یہ ہے کہ آپ مزید کامیاب ہو جائیں۔ آپ کی کامیابی اس کے حسد کی آگ کو مزید تیز کر دے گی اور وہ خود ہی اپنی آگ میں جل کر راکھ ہو جائے گا۔ میرے عزیز دوست، زندگی بہت مختصر ہے، اسے منافق اور حاسد لوگوں کی سازشوں کی نظر مت کیجیے، اپنے ارد گرد مخلص لوگوں کی قدر کیجیے اور خود بھی دوسروں کے لیے مخلص بن جائیے۔ دلوں کو صاف رکھیے اور اللہ پر توکل کیجیے، کیونکہ جب اللہ کسی کے ساتھ ہو تو پوری دنیا کا حسد بھی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کے دل کو چھو گئی ہو اور اس سے آپ کو زندگی کا کوئی نیا سبق ملا ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے اور کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے کہ کیا آپ کی زندگی میں بھی کوئی ایسا انسان آیا ہے، اور مزید ایسی ہی ایمان افروز اور نفسیاتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ان محبتوں کا مبارک صلہ اللہ پاک آپ کو عطا فرمائے، آمین۔ دوست، اپنا اور اپنوں کا ہمیشہ خیال رکھیے۔ ملتے ہیں ایک اور پیاری سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت، اللہ حافظ۔